खुशाब से हमारे ब्यूरो चीफ राजा नूर इलाही आतिफ की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा के विजन के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर खुशाब तौकीर मोहम्मद नईम का खालिकाबाद इलाका थाना सदर जोहराबाद में खुली कचहरी का इनेकाद। खुली कचहरी में शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर DPO खुशाब ने आने वाले शहरियों के मसाइल सुने और मौके पर अहकामात जारी किए। तौकीर मोहम्मद नईम DPO खुशाब ने कहा कि पुलिस और शहरियों में फासलों को कम करने के लिए खुली कचहरियों का सिलसिला शुरू किया गया है। आज की खुली कचहरी का मकसद ये है कि शहरियों के मसाइल इनके पास जाकर सुने। उन्होंने कहा कि आवाम के मसाइल। नौवीं थल जीप रैली और सकाफती मेले की तैयारियों का आगाज हो गया। 4 रोज़ा तकरीबात का शेड्यूल जारी। 7 नवंबर से शुरू होने वाली थल जीप रैली और थल सकाफती मेला 10 नवंबर को इख्तिताम पसीर होगा। 4 अजला मुजफ्फरगढ़, कोटद्दू, लैया, झंग के रेगिस्तानों में ट्रैक बनाने का आगाज कर दिया गया। डिप्टी कमिश्नर लैया अमीरा बेदार अफसरान के हमरा ट्रैक का दौरा। तफसीलात जानते हैं चौधरी खलील अहमद की इस रिपोर्ट में। जंगल में मंगल। 9वीं थल जीप और सकाफती मेले की तैयारियों का आगाज हो गया। 4 रोज़ा तकरीबात का शेड्यूल जारी। 7 नवंबर से शुरू होने वाली थल जीप रैली, थल सकाफती मेला 10 नवंबर को इख्तिताम पसीर होगा। 4 अजला मुजफ्फरगढ़, कोटद्दू, लैया, झंग के रेगिस्तानों में ट्रैक बनाने का आगाज कर दिया। मुजफ्फरगढ़ जीप रैली का स्टार्टिंग और लैया की तहसील चौबारा मिड पॉइंट मुकर्रर कर दिए गए। 190 किलोमीटर के तवील ट्रैक पर मर्द और खवातीन रेसर्स अपनी महारत की जोहर दिखाएंगे। 7 नवंबर को मुजफ्फरगढ़ में छांगा मांगा के मकाम पर गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन, टेक्निकल इंस्पेक्शन और टैगिंग होगी। 8 नवंबर को क्वालिफाइड मुकाबले और 9 नवंबर को स्टॉक कैटेगरीज के मुकाबलों का इनेकाद होगा। 10 नवंबर को मॉडिफाइड गाड़ियों और विमेन कैटेगरीज के मुकाबले होंगे और इनामात तकसीम होंगे। लैया मिड पॉइंट चौबारा में डिप्टी कमिश्नर अमीरा बेदार ने अफसरान के हमरा इंतजामात का जायजा लिया। मिड पॉइंट चौबारा थल सकाफती मेले के 4 रोज़ा तकरीबात भी रानाइयों के साथ जारी है। म्यूजिकल नाइट, खेलों के मुकाबले, फूड स्ट्रीट भी सजाई जाएंगी। खूबसूरत सकाफती स्टॉल्स लगाए जाएंगे। आतिशबाजी का मुजाहरा भी होगा। जिला इंतजामिया की जानिब से मजीद तैयारियां जारी हैं। थल जीप रैली के हवाले से आज पहली इब्तदाई मीटिंग थी। एक बहुत बड़ा हमारा ये प्रोग्राम होता है हर साल चौबारा के अंदर, और इसमें हमारी ज़िला इंतज़ामिया की कोशिश होती है कि पहले से जितना बेहतर किया जा सकता है इस प्रोग्राम को किया जाए। इसके 2 हिस्से होते हैं, जिसके अंदर एक साइड पे थल जीप रैली में जो जीप्स हिस्सा ले रही होती हैं वो आके यहाँ पे स्टॉप करती हैं, और एक इसके दौरान एक मेला लाइक सिचुएशन होती है जहाँ पे परफॉर्मेंसेस होती हैं डिफरेंट किस्म की। इसके अंदर गेम्स भी होती हैं, इसके अंदर कैटल शो भी होता है। इसके अंदर हम और चीज़ें भी ऐड करने जा रहे हैं इंशाल्लाह। हमारी कोशिश है कि पिछले सालों में जितना जोश व खरोश से ये जीप रैली मनाई गई है उससे एक कदम आगे जाके हम इसे और बेहतर करें इंशाल्लाह। मैडम, ये जो तारीखें शेड्यूल दिया गया है वो ज़रा बता दीजिए। जी, जो हमारा शेड्यूल है वो 7 नवंबर से लेके 11 तक है, और इंशाल्लाह ताला हमारा जो इसके अंदर पार्ट होगा वो हमारी पूरी कोशिश है कि हम बहुत बेहतर तरीके से उसे निभा सकें। तैयारियों का आगाज़ कर दिया गया है। हमारी आज इब्तदाई मीटिंग है, अभी मैं थोड़ी देर में विज़िट पे भी जा रही हूँ इंशाल्लाह। तो AC साहब जो हैं इसके AC चौबारा सनाउल्लाह साहब, वो इसके फोकल पर्सन है। हमारी एक मैनेजमेंट कमेटी है जिसकी भी मैंने नोटिफिकेशन निकाल दी है। तो इंशाल्लाह ताला हमारी तैयारियाँ जो है उनका आगाज़ हो चुका है। MPAPP 158 चौधरी नवाज लुद्धड़ ने अवामी मसाइल और इनके हल के लिए अपने डेरे पर खुली कचहरी का इनेकाद किया। मुस्लिम लीगी रहनुमाओं समेत शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। डेरे पर आने वाली कसीर आवाम ने काहना में तरक्याती काम का जाल बिछाने पर शुक्रिया अदा किया और मिठाई बांटी। चेयरमैन यूनियन काउंसिल काहना के वफ्द तनवीर खां, जनरल काउंसलर काहना सज्जाद शाकिर, नाजिम, आकिब ताज, डॉक्टर इंतजार आलम, आजम सिंधु समेत मुतादिद शुरका ने गुफ्तगू करते हुए MPA चौधरी नवाज लुद्धड़ का कहना था, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट ने महंगाई में नुमायां कमी की है। बहुत जल्द आवाम को समरात मिलना शुरू हो जाएंगे। मियां नवाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून ही आवाम की वाहिद नुमाइंदा जमात है। उनका मजीद कहना था कि तालीमी इस्लाहात हमारी बुनियादी तरजीहात में शामिल हैं और तालीम के मेयार के हवाले से किसी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी और स्कूल कमेटियों को फाल किया जाएगा।
खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदे यूनिस शहबाजी से। पंजाब हुकूमत की जानिब से सूबे भर में स्मोक को कंट्रोल करने के लिए दीगर शहरों की तरह चीचावतनी में भी इंतजामिया मुतहरिक हो गई। सिटी प्रेस क्लब की मीडिया टीम ने गुज़श्ता रोज शहर का विजिट किया तो चीचावतनी ट्रैफिक पुलिस इंचार्ज राय इम्तियाज का गुफ्तगू करते हुए कहना था कि धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के खिलाफ सख्त क्रैकडाउन शुरू कर दिया गया है। इस वक्त तकरीबन 200 के करीब गाड़ियों के चालान टिकट्स जारी किए जा चुके हैं। मुतादिद गाड़ियों को बंद कर दिया गया जो कि ज्यादा धुआं छोड़ने वाली गाड़ियां थीं। हम हुकूमत पंजाब ट्रैफिक पुलिस इंचार्ज पंजाब के हुक्म के मुताबिक मोरखंडा शेख नबील की रिपोर्ट के मुताबिक पेट्रोलिंग पोस्ट मलिकपुर की कार्रवाइयां बजरिया EPP चेकिंग के दौरान 3 इश्तिहारी मुलजमान गिरफ्तार। 9 गाड़ियों के ड्राइवरान के खिलाफ LPG सिलेंडर इस्तेमाल करने और जायद वजन लोड करने पर मुकदमात दर्ज कर लिए गए। DIG PHP अतर वहीद SSP फ़तह अहमद लाहौर रीजन के अहकामात के मुताबिक DSP ननकाना साहब मोहम्मद असलम की ज़ेर निगरानी इंचार्ज पोस्ट PHP मलिकपुर आमिर इकबाल SI शिफ्ट इंचार्ज मलिकपुर मोहम्मद अरशद ASI फैसल। खबर शामिल करते पतोकी से नुमाइंदा नदीम रजा खान की रिपोर्ट के मुताबिक थाना कंगनपुर पुलिस का SHO मोहम्मद असलम भट्टी की सरबराही में जराइम पेशा के खिलाफ क्रैकडाउन। कंगनपुर गिरदनवाह में मनशियात का मकरू धंधा करने वाले बदनाम जमानत 2 मनशियात फरोश गिरफ्तार। मुलजमान अजहर शाह उर्फ अज्जू से 1700 ग्राम जबकि फरजंद उर्फ फंदी से 1510 ग्राम चर्स बरामद। मुलजमान आदि और रिकॉर्ड याफ्ता मनशियात फरोश हैं जो कि कंगनपुर के नौजवान नस्ल को नशे की लानत से तबाह कर रहे थे। मुलजमान के खिलाफ इम्तना मनशियात की दफात के तहत मुकदमात दर्ज कर दिए गए। DPO मोहम्मद ईसा खान की हिदायत पर जिला भर में जराइम पेशा मुलजमान के खिलाफ बिला तफरीक JUI की जानिब से सिंध के पानी पर डाके और बढ़ती बदअमनी के खिलाफ 16 नवंबर को कराची ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस होगी। सिंध हुकूमत समेत सियासी कौमी तंजीमों और वाटर माहिरीन को शिरकत की दावत दी जाएगी। कालाबाग डैम जैसे सिंधु पर कैनाल बनाने के खिलाफ जय्यद उलमा इकराम फतवा जारी करेंगे। अल्लामा राशिद महमूद सोमरो का सूबाई मजलिस आमला के इजलास के बाद गुफ्तगू। तफसीलात के मुताबिक जमीयत उलमा इस्लाम सिंध की मजलिस आमला का इजलास JUI सिंध के अमीर मौलाना अब्दुल क़य्यूम हालिजवी की सदारत में JUI सिंध की सेक्रेटरीट सखर में मुनक्किद हुआ। इजलास बाबुसलाम कॉन्फ्रेंस की तारीख साज कामयाबी सिंधु दरिया पर इरसा अकॉर्ड में तब्दीली करके कैनाल बनाने की साजिश और सिंध में बढ़ती हुई बदअमनी और डाकू राज और तंजीमी उमूर पर गौर किया गया। इजलास के बाद कायद सिंध JUI अल्लामा राशिद महमूद सोमरो ने कहा कि सिंध दरिया पर सिंध का हक है। कोई भी डैम या कैनाल सिंध की इजाज़त के बगैर नहीं बन सकते। इस सिलसिले में जय्यद उलमा इकराम की कालाबाग डैम के खिलाफ फतवा मौजूद है। मजीद कहा कि JUI की जानिब से 16 नवंबर को कराची में सिंध के पानी पर डाके और बढ़ती बदअमनी के खिलाफ कराची में ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस मुनक्किद करने का फैसला किया गया है। इस कॉन्फ्रेंस में सिंध हुकूमत, सियासी कौम परस्त, मजहबी तंजीमों और पानी के माहिरीन को शिरकत की दावत दी जाएगी। इस सिलसिले में JUI की एक कमेटी JUI सिंध के नायब अमीर कारी मोहम्मद उस्मान और डिप्टी सेक्रेटरी जनरल मौलाना मोहम्मद सालेह इंडर की क़यादत में तश्कील दी गई है। मजीद सूबाई इजलास में फैसला किया गया कि कालाबाग डैम जैसे सिंधु पर कैनाल बनाने के खिलाफ एक जय्यत उलमा की जानिब से गौर के बाद फतवा जारी किया जाएगा। इजलास में फैसला किया गया कि 28 नवंबर को सखर में होने वाली बाबुसलाम कॉन्फ्रेंस माजी का रिकॉर्ड तोड़ेगी। इस सिलसिले में JUI सिंध के अमीर मौलाना अब्दुल क़य्यूम हालिजवी, कायद अल्लामा राशिद महमूद सोमरो की क़यादत में सूबाई रहनुमा 10 नवंबर को कंबर शहदाद कोट, 13 को शिकारपुर, 14 को खैरपुर मेरस, 17 को कंधु कोट, 18 को सखर, 19 को घोटकी, 20 को जैकबाबाद और 21 नवंबर को लाड़काना अजला का तफसीली दौरा करेंगे। इजलास में सैयद सिराज अहमद शाह अमरोटी, मौलाना मीर मोहम्मद मेरक, मौलाना मोहम्मद सालेह इंडर, मौलाना अब्दुल मालिक टालपुर, डॉक्टर AG अंसारी, मौलाना मोहम्मद रमज़ान फहल पोटो, मौलाना मोहम्मद इसहाक लगारी, मौलाना मोहम्मद गयास, मोहम्मद सलीम सिंधी, हाजी मोहम्मद रफ़ीक सोम। जायदाद के तनाज़े में बेटे ने बाप को सांप से डसवा दिया। हासिलपुर के नवाही इलाके 71 फता में दिल दहला देने वाला वाकया, जहां पर जायदाद के लालच में बेटे ने संगीन इकदाम उठाते हुए अपने वालिद को चारपाई पर बांधकर सांप से डसवाता रहा। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक बाप को सांप के काटने से हालत गैर होने पर बेटा मौके से फरार हो गया। रिपोर्ट कर रहे हैं हासिलपुर से मोहम्मद इकराम।
واقعے کی اطلاع ملنے پر ریسکیو اہلکار فوری طور پر موقع پر پہنچے، متاثرہ شخص کو تشویشناک حالت میں تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال منتقل کر دیا۔ ریسکیو کا کہنا ہے کہ باپ اور بیٹے کے درمیان جائیداد کے تنازع پر جھگڑا ہوا، جس کے بعد بیٹے نے سنگین قدم اٹھایا۔ پولیس نے ملزم کی گرفتاری کا تحرک شروع کر دیا، جبکہ متاثرہ شخص کا تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال حاصل پور میں علاج۔ سندھو دریا پر کینال نامنظور دھرنے کی قیادت ڈاکٹر قادر مکسی کر رہے ہیں۔ خیرپور ببرلو قومی شاہراہ پر دھرنے کے باعث ٹریفک معطل ہو گئی۔ کسی صورت میں سندھو دریا پر کینال نہیں بننے دیں گے۔ سندھو دریا پر کینال سندھ کی سالمیت پر وار ہے۔ کینال ہماری لاشوں پر سے گزر کر پھر بن سکتا ہے۔ دھرنے میں خواتین سمیت کارکنوں نے ہاتھوں میں پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے۔ کینال نامنظور کے نعرے، فوری طور پر حکومت کینال نہ بننے کا لیٹر جاری کرے ورنہ سندھ پنجاب کو بند کر دیں گے۔ ڈاکٹر قادر مکسی کا کارکنان سے خطاب۔ رویانہ والی سے رپورٹ کر رہے ہیں سٹی رپورٹر ڈاکٹر مجاہد حسین۔ دبنگ اور کرائم فائٹر ایس ایچ او رویانہ والی رانا اظہر حسین نے ڈی پی او مظفر گڑھ حسنین حیدر کی ہدایات پر ڈی ایس پی صدر سرکل خان گڑھ مرزا صدیق کی سربراہی میں منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں جاری۔ ایس ایچ او رویانہ والی انسپکٹر اظہر حسین نے اپنی ٹیم اسسٹنٹ سب انسپکٹر محمد شاہد کے ہمراہ کارروائی کرتے ہوئے بدنام زمانہ منشیات فروش محمد ندیم ولد خیر محمد قوم کٹانہ سکنا رویانہ والی سے 1250 گرام چرس برآمد کر کے مقدمہ نمبر 1185/24 بجرم 9C اور ظفری ڈڈی سے 2 کین شراب برآمد کر کے حوالات میں بند کر دیا۔ اس موقع پر ایس ایچ او تھانہ رویانہ والی چودھری اظہر حسین نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جرائم پیشہ افراد معاشرے کے دشمن ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تھانے کے حدود میں عوام کے مال و جان پر پہرا دینا میرا اولین فریضہ۔ سرائے مغل سے محمد حسیب عابد ہنجرا کی رپورٹ کے مطابق سرائے مغل نواحی علاقہ 2 لوگ گروکے میں بااثر ذمہ داروں نے کسان کی فصل مکئی میں سینکڑوں مویشی چھوڑ دیے۔ کسان کی لاکھ روپے مالیت کی فصل تباہ۔ کسان نوید حسین نے تھانہ سرائے مغل پولیس کو بتایا کہ میں نے زمین ٹھیکے پر لے کر فصل مکئی کاشت کی تو گروکے کے رہائشی بااثر ذمہ داروں افراد علی حسنین مغل، خالد مغل اور نعمت چوہان نے میری مکئی کی فصل میں سینکڑوں مویشی چھوڑ کر میری 7 لاکھ مالیت کی 3 ایکڑ فصل مکئی اجاڑ دی۔ میرے ملازم مرزا منور بیگ نے ملزمان کو جب فصل کا اجاڑا کرنے سے روکا تو ملزمان میرے ملازم کو جان سے مارنے، سنگین نتائج کی دھمکیاں دیتے رہے۔ زبردستی فصل کا اجاڑا کر کے 7 لاکھ مالیت کی فصل اجاڑ کر اپنے 9ویں تھل جیپ ریلی اور ثقافتی میلے کی تیاریوں کا آغاز ہو گیا۔ 4 روزہ تقریبات کا شیڈیول جاری۔ 7 نومبر سے شروع ہونے والی تھل جیپ ریلی اور تھل ثقافتی میلہ 10 نومبر کو اختتام پذیر ہوگا۔ 4 اضلاع مظفر گڑھ، کوٹدو، لیا، جھنگ کے ریگزاروں میں ٹریک بنانے کا آغاز کر دیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر لیا امیرہ بیدار افسران کے ہمراہ ٹریک کا دورہ۔ تفصیلات جانتے ہیں چودھری خلیل احمد کی اس رپورٹ میں۔ جنگل میں منگل، 9ویں تھل جیپ اور ثقافتی میلے کی تیاریوں کا آغاز ہو گیا۔ 4 روزہ تقریبات کا شیڈیول جاری۔ 7 نومبر سے شروع ہونے والی تھل جیپ ریلی، تھل ثقافتی میلہ 10 نومبر کو اختتام پذیر ہوگا۔ 4 اضلاع مظفر گڑھ، کوٹدو، لیا، جھنگ کے ریگزاروں میں ٹریک بنانے کا آغاز کر دیا۔ مظفر گڑھ جیپ ریلی کا سٹارٹنگ اور لیا کی تحصیل چوبارہ مڈ پوائنٹ مقرر کر دیے گئے۔ 190 کلومیٹر کے طویل ٹریک پر مرد و خواتین ریسرز اپنی مہارت کے جوہر دکھائیں گے۔ 7 نومبر کو مظفر گڑھ میں چھانگا مانگا کے مقام پر گاڑیوں کی رجسٹریشن، ٹیکنیکل انسپیکشن اور ٹیگنگ ہوگی۔ 8 نومبر کو کوالیفائڈ مقابلے اور 9 نومبر کو سٹاک کیٹیگریز کے مقابلوں کا انعقاد ہوگا۔ 10 نومبر کو بات کرتے ہیں شیخوپورہ کی، جہاں کمپنی باغ شیخوپورہ میں 2 روزہ سٹنگ فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں شیخوپورہ سے ہمارے بیورو چیف شیخ محمد طیب سے۔ جی بتائیے گا۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ شیخ محمد طیب، شیخوپورہ سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ میں یہاں پہ موجود ہوں کمپنی باغ شیخوپورہ میں، جہاں پہ 2 روز کے لیے شہریوں کے لیے سٹنگ میلہ کا اہتمام کیا گیا۔ آج پہلا دن تھا اور یہاں پہ شہریوں نے بہت زیادہ انجوائے کیا، کیونکہ کثیر تعداد یہاں پہ آئی، نوجوان آئے، فیملیز آئی، جنہوں نے یہاں پہ قرآن دازی میں بھی حصہ لیا ہے اور یہاں پہ مختلف گیم لوگ کھیل رہے ہیں۔ اس طرح کے یہ پیپسی کمپنی سٹنگ کی کروا رہی ہے، ایکٹیویٹی کروا رہی ہے۔ اس میں مختلف انعامات ہیں۔ ہم بوتل ایک جو کسٹمر آتا ہے پرچیز کرتا ہے،
کے بعد اس کی ایک ٹک ٹاک بنتی ہے، وہ لائیو انسٹا پہ یا فیس بک پہ یا اس پہ اپنا ٹک ٹاک پہ چلتی ہے. اس کے بعد وہ ٹوکن لیتا ہے وہاں سے اپنا بناتا ہے، ٹوکن بنا کے وہ اپنا وہ کوچر جو ہے وہ اپنا ڈیولپمنٹ ڈالتا ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ہم تیراندازی کرتے ہیں. تیراندازی میں بیسکلی 3 چیزیں ہیں، ایک موٹر بائکس ہے، اس کے بعد ایئر بڈز ہیں، اس کے بعد ہم موبائل دے رہے ہیں. ٹھیک ہے. ایکٹیویٹی کروائی جا رہی ہے مطلب، ٹھیک ہے جی. اس میں پلے گیمز ہیں، پلے اسٹیشنز ہیں، لوگ اپنی ویڈیوز بنا رہے ہیں اور اس طرح انجوائے لوگ کر رہے ہیں. لوگ اپنا نہایت شکریہ ادا کرتے ہیں ڈی سی صاحب کا، کے سی صاحب کا اور ٹی ایم اے کا، جنہوں نے ہمیں پرمیشن دی اور ہمیں پرمیشن دے کے انہوں نے یہاں پہ لوگوں کو انجوائے کرنے کا موقع دیا. کہ عوام کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ یہاں پہ آئے اپنا قیمتی ٹائم نکال کے. جی ناظرین، یہاں پہ ہمارے ساتھ کچھ شہری موجود ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. بتائیے گا 2 روزہ یہاں پہ اسٹنگ میلے کا اہتمام کیا گیا ہے، آپ کیا کہتے ہیں، انجوائے کیا آپ نے؟ جی اللہ کا شکر ہے، بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہیں، بہت مزہ آ رہا ہے اور بہت اچھا میچ لگ رہا ہے یہاں پہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. جی بتائیے گا. سر شیخ پہلی دفعہ ایسا پلیٹ فارم دیکھ رہے ہیں، کافی انجوائے کر رہے ہیں، مزہ آ رہا ہے، اللہ تعالیٰ کر رہے ہیں. تو یہ اسٹنگ کی بوتل میں نے ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہے، یہ لی ہے، کوپن میں نے ڈالا، تو دیکھتے ہیں اب کیا بنتا ہے ہمارا. انعام نکلے گا انشاءاللہ، کیوں نہیں جی، نام نکلے گا ہمارا، کیوں نہیں نکلے کیا گا. انعام نکلے گا؟ بائک نکلے گی ہماری، ظاہر سی بات ہے، قسمت والے لوگ ہیں. بائک اگر ہینڈ فری نکلی پھر؟ ہینڈ فری نکلا ہی تو کوئی مسئلہ نہیں، پھر بلوٹوتھ نکلی پھر؟ تو سارے اپنا سانگ سنیں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی ٹینشن والی بات نہیں ہے. آپ اتنا لمبا سفر کر کے آئے، کم از کم موٹر سائیکل تو نکلنی چاہیے. بالکل جی بالکل، بائک واپسی جاتے ہوئے ہم بائک پہ جائیں گے انشاءاللہ. واہ جی، بیسٹ آف لک. تھینک یو سر، تھینک یو. یہاں پہ مختلف شہریوں سے بات کی، ان کے کمنٹس دیکھے. خبر شامل کرتے ہیں گجرانوالہ ثناء اللہ صافی سے. وزیر اعلیٰ پنجاب کے احکامات پر ضلع انتظامیہ گجرانوالہ گرا فروشوں کے خلاف متحرک، ناجائز منافع خوروں کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ جاری. سبزی اور پھل منڈیوں مارکیٹوں کی کڑی نگرانی سے قیمتوں میں نمایاں کمی. چکن 519 سے کم ہو کر 504 روپے میں فروخت ہو رہا ہے. سبزیوں کی قیمتوں میں نمایاں کمی. ڈپٹی کمشنر کے مطابق ٹماٹر کے نرخ میں 10 روپے لہسن 20، ادرک 37، گاجر 10 روپے کم، گوبھی 10 روپے، شملہ مرچ 39 روپے، مٹر 5 روپے اور ہری مرچ 15 روپے سستی. گرا فروشوں کے خلاف رواں ماہ میں اب تک 2 کروڑ کے قریب جرمانے عائد. گرا فروشی میں ملوث 330 افراد گرفتار. ڈپٹی کمشنر کے مطابق 200 کے قریب خلاف ورزی کے مرتکب افراد کی دکانیں سیل. خبر شامل کرتے ہیں گجرانوالہ ثناء اللہ صافی سے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایات پر ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی گجرات کھاریاں کی افتتاحی تقریب. کمشنر گجرانوالہ ڈویژن نوید حیدر شیرازی اور ڈپٹی کمشنر صفدر حسین ورک نے ظہور الہی اسٹیڈیم میں سالڈ ویسٹ مینجمنٹ پروجیکٹ گجرات کھاریاں کا افتتاح کیا. صفائی اور سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا نظام گجرانوالہ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے سپرد کیا گیا. گجرانوالہ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی اربن اور رورل یونین کونسلز میں صفائی سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کی ذمہ دار ہوگی. کھاریاں گجرات کے لیے 2000 ملازمین، 300 ہیوی مشینری کا انتظام کیا جا چکا ہے. گجرات اور کھاریوں کی 123 یونین کونسلز میں ہر گلی محلے گاؤں میں صفائی کا نظام قائم کیا جائے گا. نجی کمپنی RA تحصیل گجرات کھاریاں، جبکہ امپیریل لمیٹڈ تحصیل سرائے عالمگیر میں صفائی کا نظام سنبھالے گی. وزیر اعلیٰ کا ستھرا پنجاب پروگرام حقیقی معنوں میں مؤثر ثابت ہوگا. صفائی اور ویسٹ مینجمنٹ میں جدید مشینری کے استعمال سے صفائی کی کارکردگی میں اضافہ ہوگا. ضلع گجرات میں صفائی کے نظام کو مستحکم کرنے کے لیے مزید وسائل فراہم کیے جائیں گے. کمشنر گجرانوالہ نے کہا کہ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ پروجیکٹ سے شہری علاقوں کے ساتھ ساتھ دیہی علاقوں کی صفائی کا مؤثر نظام یقینی بنایا جائے گا. شہریوں کو صاف اور صحت مند ماحول فراہم کرنا ضلع انتظامیہ کی اولین ترجیح ہے. صفائی اور ویسٹ مینجمنٹ کے لیے خصوصی تربیت یافتہ عملہ تعینات کیا جائے گا. ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت گجرات میں صفائی کی مہم روزانہ کی بنیاد پر چلائی جائے گی.